बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, जब से अमरीकी साजिश के नतीजे में इमरान खान की हुकूमत गिरी है, उस वक्त से लेकर अब तक पाकिस्तान में मुख्तलिफ साजिशी थ्योरियाँ चल रही हैं। पाकिस्तान में लोगों की अक्सरियत को ये यकीन है कि हमारी जो नादीदा क़ुव्वतें हैं उनका एक बड़ा किरदार है, हमारे इस्टेब्लिशमेंट का इसमें किरदार है, लेकिन अभी तक किसी भी गोशे से इस हवाले से कोई वजाहत नहीं दी गई थी। अलबत्ता ये तय है कि पाकिस्तान की जो हिस्ट्री है 60-70 साल की, उसमें हमेशा यही होता हुआ आया है कि जब भी किसी जमहूरी हुकूमत का तख्ता उल्टा गया है, उसके पीछे हमेशा इन्हीं क़ुव्वतों का हाथ बताया जाता है या बाद में साबित भी हुआ है। अब हफ्ता 10 दिन बाद मौजूदा आर्मी चीफ लाहौर के दौरे पे गए हैं और उन्होंने इस पर पहली दफ़ा, अगरचे बराह रास्त नहीं, लेकिन वहाँ उन्होंने अपने जो हाजिर सर्विस अफसरान हैं लाहौर गरीजन के दौरे में, उनसे भी गुफ्तगू की है। इसके बाद एक पाकिस्तान एक्स सर्विसमैन सोसाइटी है जिसमें रिटायर्ड फौजी अफसरान हैं, जवानों से लेकर जनरल, ब्रिगेडियर, सारे, उनसे भी उनकी एक इंटरेक्शन हुई है। और ये जो मीटिंग थी ये कुछ 6-7 घंटे पर मुहित थी। इसमें सवाल जवाब की नशिस्त चली और काफ़ी लंबी थी ये बातचीत। आप जानते हैं कि ये जो हमारे रिटायर्ड फौजी अफसरान हैं उनमें से अक्सरियत जो है वो जो पाकिस्तान एक्स सर्विसमैन सोसाइटी है वो इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं। इवन वो अपनी फैमिलीज़ के साथ भी इमरान खान के जलसों में भी जा रहे हैं और सोशल मीडिया में भी वो इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं। और उसके पीछे सिर्फ ये बात है कि अमेरिका को ये हक़ हासिल नहीं है या किसी भी गैर मुल्क की ताकत को ये हक़ हासिल नहीं है कि वो पाकिस्तान में हुकूमतें बनाएं या हुकूमतें गिराएं। ये पाकिस्तान का अपना एक अंदरूनी और कौम का फ़ैसला होना चाहिए। किसी फॉरेन कंट्री को इंटरफेरेंस का या किसी किस्म की कॉन्स्पिरेसी का हक़ नहीं होना चाहिए। तो जो अब तक की बाहर इतलात आई हैं रिटायर्ड फौजी अफसरान के ज़रिए सोशल मीडिया पर, उनमें यही बताया गया है कि आर्मी चीफ ने बड़ी खुलकर जो इमरान खान के साथ फ़ौज के ताल्लुक़ रहे हैं उन पर भी लबकुशाई की है और आने वाले जो हालात हैं पल्स को देखकर उन पर भी अपना नुक्ता नज़र सवालों के जवाब की सूरत में रखा है। आर्मी चीफ ने भी ये कहा है कि हमने हमेशा इमरान खान को सपोर्ट किया है क्योंकि ये हमारी कानूनी ज़रूरत भी थी कि वो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे। हमने हमेशा उनको सियासी महाज पर कानून साजी में मदद भी की है, फैसिलिटेट भी किया है। और ये एक बात तय है कि चाहे मिलिट्री क़यादत थी चाहे सिविलियन क़यादत थी, वो हमेशा एक पेज पर रहे हैं। लेकिन इमरान खान का अपना एक मिजाज है, उन्होंने हमेशा सोलो फ्लाइट जो है वो अब एक रवैया रखा है। हर काम वो खुद करना चाहते हैं तो दूसरों की उसमें जो इन्वॉल्वमेंट उसे वो ज़्यादा अहमियत नहीं देते। और फिर अगली उन्होंने बात ये की है कि उन्होंने जो पंजाब के और खैबर पख्तूनख्वा के जो चीफ मिनिस्टर्स हैं उनका इंतखाब भी गलत है। उन्हें अलीम खां को या खटक साहब जैसे लोगों को नज़रअंदाज करने की ज़रूरत नहीं थी। जो CM मौजूदा हैं, जो बुज़दार साहब हैं या महमूद खां, उनकी कारकर्दगी अवामी तवक्कुआत पर पूरी नहीं उतरी, जिसकी वजह से इस्टेब्लिशमेंट को उनका बोझ जो है उठाना पड़ता था। इसके अलावा जो इमरान खान का अपना एक मिजाज है वो एरोगेंट हैं या खुद सर हैं। वो MNAs और MPA से भी नहीं मिलते थे और एक फासले पे रहते थे, जिसकी वजह से आपस में जो फासले जो थे वो नुमाइंदों के दरमियान और प्राइम मिनिस्टर के दरमियान बढ़ते गए और उसका नतीजा ये अदम एतमाद की तारीख की सूरत में निकला। ये भी बताया जाता है कि आर्मी चीफ ने यह भी कहा कि हम देख रहे हैं कि इलेक्शन जो है वो आने वाले हैं और ये इलेक्शन जो होंगे बिल्कुल ये फ्री एंड फेयर होंगे। और पहले भी ये बात आती रही है कि जनरल बाजवा साहब की ख्वाहिश है कि भी मैं अपने ये जो इलेक्शन है अपनी सर्विस के आखिरी इलेक्शन होंगे इस टेन्योर के, तो वो मैं चाहता हूँ कि ये साफ़ और शफाफ होने चाहिए, गैर जानिबदाराना होने चाहिए। और एक सवाल के जवाब में उन्होंने ये भी कहा है कि अगले वज़ीर आज़म इमरान खान भी हो सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो ज़ाहिर है पाकिस्तान की फ़ौज आइन के मुताबिक उन्हें बहैसियत प्राइम मिनिस्टर कबूल भी करेगी। अब उन्होंने ये भी कहा है कि आर्मी जो है पहले उनके साथ थी, बाद में फिर वो न्यूट्रल हो गई और आजकल के हालात में भी आर्मी न्यूट्रल है और जुडिशरी भी हमारे मातहत नहीं है। इसके अलावा
ایک بات اور بھی انہوں نے بہت اہم کی ہے کہ جب DGISI کا جو نامزدگی ہوئی جنرل فیض حمید کی جگہ پر جنرل ندیم انجم کی، اس وقت بھی عمران خان نے غیر ضروری طور پر ریزسٹ کیا، اور اس حوالے سے عمران خان کا موقف بھی پوری قوم کے سامنے آ چکا ہے کہ عمران خان کا موقف یہ تھا کہ سردیوں میں افغانستان میں حالات بڑے خراب ہو سکتے ہیں، تو ضروری ہے کیونکہ جنرل فیض حمید وہ حالات کو کافی عرصے سے جانتے ہیں، اس لیے انہیں مزید موقع کچھ عرصے دیا جائے تاکہ وہ افغانستان کی صورتحال کو مینیج کر سکیں۔ لیکن کیونکہ آرمی کا ایک اپنا سسٹم ہوتا ہے پوسٹنگ اینڈ ٹرانسفر کا، تو وہ ڈسپلن میں جو ادارہ ہے پاکستان کا سب سے ڈسپلنائز جو ادارہ ہے وہ پاکستان کی فوج ہے، اور وہی ایک ادارہ بچا ہوا ہے، تو ان کا اپنا ایک ڈسپلن ہے، اور وہ اپنے ڈسپلن میں کسی کو بھی انٹروین کرنے کے نہ اجازت دیتے ہیں نہ اس کے متحمل ہو سکتے ہیں۔ تو یہ وہ ساری باتیں ہیں جو جنرل باجوہ کے ساتھ منسوب کی گئی ہیں لاہور گریزن کے دورے میں یا ریٹائرڈ فوجی افسران کی جو پاکستان ایکس سروس مین سوسائٹی ہے اس کے حوالے سے۔ اب اس کو لے کر اپوزیشن حلقے اور موجودہ جو حکومت ہے وہ اپنے اپنے نقطہ نگاہ سے اپنے اپنے زاویے سے اس پر تبصرہ و تجزیہ کر رہے ہیں۔ بنی گالہ کے لیے یہ ایک بہت اہم اور مثبت میسج ہے، کیونکہ عمران خان ایک ہی بات کر رہا ہے کہ مجھے الیکشن چاہیے، مجھے الیکشن چاہیے اور مجھے الیکشن چاہیے، اور اس میں جنرل باجوہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن آ رہے ہیں اور الیکشن فری اینڈ فیئر ہوں گے، اور اگر پرائم منسٹر عمران خان بن جاتے ہیں تو ہم انہیں قبول کر لیں گے بحیثیت ایک ادارہ۔ جہاں تک موجودہ حکومت کا تعلق ہے، ظاہر ہے اس کے لیے اس میں ایک درد سر ہے، ایک پریشانی کی بات ہے۔ ایک تو جو ہے کابینہ نہیں بن رہی، دوسرا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ صرف آئینی عہدے تو لینے میں دلچسپی رکھتی ہے تاکہ اس پر حکومت اگر خدا نخواستہ ناکام ہوتی ہے اور اس ناکامی کا بوجھ نون لیگ کے کندھوں پر تو پڑے، لیکن پیپل پارٹی اس سے صاف بچ کر جو ہے نکلنا چاہتی ہے۔ اور مولانا فضل الرحمان نے بھی کہہ دیا ہے کہ ساری کوششیں میری تھیں، اس لیے مجھے پاکستان کا پریزیڈنٹ بنایا جائے، اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو مصلحت کی بھی ایک حد ہوتی ہے، پھر پاکستان میں نئے فریش الیکشن کروائے جائیں۔ اور یہ وہی موقف ہے جو عمران خان کا بھی ہے۔ ادھر جو ہے MQM کو دیکھ لیں کہ کراچی کے جلسے کے بعد MQM کا موقف یہ ہے کہ اگر عمران خان سازش ثابت کر دیتے ہیں تو ہم عمران خان کے ساتھ بھی کھڑے ہونے کے لیے تیار ہیں۔ اب جو ہے MQM وہ بھی ریلیکٹنٹ ہے، وہ وفاقی کابینہ میں شامل ہونے کے لیے اب تیار نظر نہیں آ رہی۔ تو یہ مجموعی طور پر وہ صورتحال ہے جو اس وقت پاکستان کی بنی ہوئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو مختلف تجزیہ نگار کہہ رہے ہیں کہ عمران خان جس سپیڈ کے ساتھ لوگوں کو موبلائز کر رہا ہے کہ ایک جلسہ پشاور میں ہوتا ہے تو پورے پاکستان میں لوگ باہر نکل آتے ہیں، جلسہ کراچی میں ہوتا ہے تو چھوٹی چھوٹی ریلیز کی جو ہے نا وہ اپیل کی جاتی ہے، لیکن بڑے بڑے جلسوں کی شکل وہ ریلیز جو ہے نا اختیار کر جاتی ہیں۔ اگلا جلسہ جو جمعرات کو لاہور میں ہونے جا رہا ہے، ظاہر ہے اس کا بھی اپنا ایک امپیکٹ ہوگا۔ تو عمران خان کی ابھی پوری کوشش ہے کہ جتنی دباؤ پیدا وہ کر سکتے ہیں وہ پیدا کیا جائے تاکہ موجودہ سسٹم جو ہے یہ گرے اور نئے الیکشنز ہوں۔ اور اسٹیبلشمنٹ کا بھی اب جو ایک سوچ ہے وہ بھی ہمارے سامنے آ چکی ہے، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ جو یہ باتیں کی گئی ہیں اسی طرح سچ ہو۔ بہت ساری باتیں ایسے کی بھی جاتی ہیں، پھیلائی بھی جاتی ہیں، پرسیپشن کریٹ بھی کیا جاتا ہے اور واٹر ٹیسٹ بھی کیا جاتا ہے، لیکن ایک بات حقیقت ہے کہ عوامی دباؤ کو نہ تو کوئی ادارہ نظر انداز کر سکتا ہے اور نہ ہی کوئی سیاسی جماعتیں نظر انداز کر سکتی ہیں۔ اس کی ایک اپنی اہمیت بہرحال ہوتی ہے، اور وہ ہم اہمیت دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح پوری قوم نہ صرف پاکستان کے اندر بلکہ پوری دنیا میں پاکستانی جو ہیں وہ احتجاج اور پروٹیسٹ کر رہے ہیں، اس کے اثرات بڑی جلدی ہی مرتب ہونا شروع ہو چکے ہیں، اور اس کی زندہ اور جیتی جاگتی یہ جو مثال ہے وہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے اندر ایک ابھرتی ہوئی نئی سوچ کی شکل میں دیکھ رہے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے YouTube چینل ڈاکٹر عزیز صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں، گھنٹی کے بٹن ضرور دبا دیا کریں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت پہنچ سکیں۔ اگلے ویڈیو تک اجازت، السلام علیکم۔